अपने पहले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हुकूमत को एक मरतबा फिर कड़े लहजे में 90 रोज का अल्टीमेटम देते हुए ऐलान किया है कि या तो मंजिल हासिल करेंगे या सियासत छोड़ देंगे। उनका कहना था कि अगर हमारे अरकान असम्बली को फाल ना किया गया तो हुकूमत के अपोजिशन में मौजूद तमाम चेयरमैन को हटा दिया जाएगा। ये बयान उन्होंने लाहौर के नवाही इलाके रायवेंट के फार्म हाउस में दिया है, जहां पीटीआई का काफिला मौजूद था, जिसकी क़यादत खुद अली अमीन गंडापुर कर रहे थे। इस मौके पर अली अमीन गंडापुर ने सियासी कारकुनान से खिताब करते हुए इल्जाम आयद किया कि 2013 में पीटीआई का मैंडेट चुराया गया, 2018 में अक्सरियत महदूद करने के लिए सिस्टम को बिठा दिया गया। उनके मुताबिक बानी पीटीआई का आज़म सियासत नहीं है बल्कि रियासत को बचाना है और अब वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा है कि अगर उन पर साजिश साबित हो जाए तो वो सजा कबूल करेंगे, लेकिन मौजूदा हालात में सिर्फ जबर हो रहा है, इंसाफ नहीं हो रहा। गंडापुर ने कहा कि इमरान खान की अहलिया कैद में है, लेकिन वो फिर भी अवाम के हुकूक के लिए लड़ रहे हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि अगर एहतजाज आईनी हक है तो फिर वर्कर्स को घरों से क्यों गिरफ्तार किया जाता है और क्यों पुरअमन काफिलों पर हमले किए जाते हैं। उन्होंने वाज़ेह किया है कि वो गोली खाने के लिए सीना पेश नहीं करेंगे और अगर उन पर नाजायज हमला हुआ तो वो जरूर जवाब देंगे। उनका मजीद कहना था कि ये कोई कानून नहीं कि जुर्म किए बगैर ही सजा दी जाए। अगर हुकूमत ताकत के बल पर चल रही है तो याद रखे कि अवामी ताकत का भी कोई तोड़ नहीं है। वाज़ेह रहे कि खुद बानी पीटीआई भी 5 अगस्त को हुकूमत मुखालिफ एहतजाज को उरूज पर ले जाने का ऐलान कर चुके हैं। अब अगर अली अमीन गंडापुर की बात की जाए तो अली अमीन गंडापुर की ऐसी धमकी अमेज तकरीरें कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी वो कफन बांध कर एहतजाज करने की बातें और हुकूमत गिराने के लिए कई बार अल्टीमेटम्स दे चुके हैं, मगर जब एहतजाज के लिए मेला सजने लगता है तो वो ऐन उस वक्त पीटीआई के कारकुनान को मैदान में अकेला छोड़कर खुद मंजर आम से गायब हो जाते हैं। अली अमीन गंडापुर के 16 माह के दौरान दिए गए बयानात में जज्बाती शिद्दत तो होती है, मगर अमली सियासत में मुस्तकिल मिजाजी और कुर्बानी का जज्बा ही नजर आता है। ताहम इसके बावजूद ये सवाल जन्म ले रहा है कि उनके 90 रोज के ताज़ा अल्टीमेटम देने के पीछे अब की बार क्या हकीकी मकासिद हो सकते हैं। पैनल में हमारा साथ देंगे हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और इफ्तिखार अहमद साहिब। सवाल अपने पैनल के सामने हम ये रखेंगे कि अली अमीन गंडापुर का 90 रोज का अल्टीमेटम, या हम नहीं या तुम नहीं, मंजिल हासिल करेंगे या सियासत छोड़ देंगे, मज़ाहमत की कॉल है या सिर्फ ललकार है। सबसे पहले कमेंट लेंगे ज़ैगम साहब आपका, प्लीज कमेंट कीजिएगा। देखिए, मैं मौलाना फजल रहमान साहब मदारुल मुहाम सियासतदान है पाकिस्तान के, लेकिन गंडापुर ने उनको भी तत्ते तवे पर बिठाया हुआ है। ना उनको दिन को आराम है ना रात को चैन है। अभी आप देखिए उसने किया क्या, जरा कमालात देखें उनके। वो MNAs और MPAs को लेकर लाहौर पहुंच गए, मीटिंग्स हुई और क्या ऐलान हुआ कि लाहौर से तहरीक शुरू हो चुकी है। गंडापुर साहब ने फरमाया जो तहरीक लाहौर से चलती है वो पूरे पाकिस्तान में फतह हासिल करती है, हमारी तहरीक पूरा मुल्क फतह करेगी। यानी उन्होंने क्या किया, सलमान राजा साहब को हार पहनाए, उन्हें घोड़े पर चढ़ाया और फिर वापस चले गए। इसका मतलब है उन्होंने कह दिया कि भाई अब मैंने घोड़े पर नहीं बैठना, ये बड़ा मुश्किल काम है, 2 दफा मैं घोड़े पर बैठा हूं, ये बड़ा ख्वार है, वापसी का जो सफर होता है वो बड़ा मुश्किल होता है, वो घोड़े से उतर के करना पड़ता है। और इसका मतलब यह है कि अब केपी तहरीक का बर्डन नहीं उठाना चाहता। और तहरीक की स्ट्रेटजी के बारे में अगरचे बहुत क्लैरिटी की कमी है, लेकिन वो ये हुआ कि पहले जैसी तहरीक नहीं होगी, कोई शाहरा या चौक बंद नहीं किया जाएगा। सही। इसका मतलब है कि खैबर पख्तूनख्वा से उस तरह की कुव्वत दरकार नहीं होगी जिस तरह पहले चाहिए थी। ये भी कह दिया कि तहरीक का हतमी फैसला इमरान खान करेंगे। भाई मुर्शिद तो कह चुके हैं, तहरीक का ऐलान कर चुके हैं, बता चुके हैं कि 5 अगस्त जो है वो हाई पॉइंट होगा। 5 अगस्त को तहरीक अपने ताकतवर पोजीशन पर पहुंचेगी और यहां इन्होंने कहा जी 90 दिन तहरीक चलेगी। 90 दिन के अंदर तहरीक मकसद हासिल करेगी या नहीं करेगी, हार या पार। देखिए, तारीख के किसी तहरीक के ख़त्म होने का तयन तहरीक खुद करती है और वो मुस्तकबिल का मौरख बताता है। तहरीक शुरू करने वाले नहीं बताते कि फलां दिन जाके हमारी तहरीक ख़त्म होगी।
تحریک تب ختم ہوتی ہے نا جب تحریک اپنے آبجیکٹیوز کو اچیو کرتی ہے. پھر عمران خان نے یہ کہا کہ اب کوئی بات چیت نہیں ہوگی کسی سے, بات ختم. اور یہاں گنڈاپور صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان بات کرنے کے لیے تیار ہیں فیصلہ سازوں سے. اب آپ دیکھیں کتنے مکسڈ سگنلز ہیں, کتنی کنفیوژن ہے اس وقت پوزیشن میں کہ تحریک کے آبجیکٹیو بھی واضح نہیں ہیں, اسٹریٹجی بھی کوئی آپ کو واضح نظر نہیں آ رہی, ذمہ داری کا تعین بھی ابھی کلیئر کٹ نہیں ہے. اور پھر اس سے زیادہ خطرناک بات پارٹی کے لیے یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے سوا باقی لیڈرشپ پر اب عوام کا ٹرسٹ نہیں رہا. اور اسٹریٹجی میں جو بہت بڑی خامی ہے جو مسلسل ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ فل فورس کے ساتھ تحریک چلانی ہے, ہر کال آخری کال. 24 نومبر کو بھی یہ کہا گیا کہ یہ فائنل کال, اس کا مطلب اس کے بعد کوئی کال نہیں ہوگی. جب آپ ہر کال کو فائنل کال بناتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب وہ فائنل کال ناکام ہوتی ہے تو لوگوں کا موریل کم ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھر اس کے بعد آپ کی پارٹی کی تحریک چلانے والوں کی بارگیننگ پوزیشن پہلے سے زیادہ کم ہو جاتی ہے. تو مجھے تو اس وقت یہ لگتا ہے کہ اس وقت مسلم لیگ کے, اس وقت پی ٹی آئی کے جو لیڈرز ہیں وہ عمران خان کو ناراض بھی نہیں کرنا چاہتے, لیکن جس طرح کی تحریک عمران خان چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی چلائے اس طرح کی تحریک بھی نہیں چلانا چاہتے. صحیح. اور ایک دوسرے کے اوپر ذمہ داریاں ڈال رہے ہیں اور جان چھڑانا چاہتے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. سیگم صاحب آپ کا کامنٹ آ گیا. حسن صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. علی مین گنڈاپور کی جو باڈی لینگویج تھی, جو ان کا لب و لہجہ تھا, کیا کسی طوفان کا پیش خیمہ ہمیں لگتا ہے؟ کیونکہ جس طرح سے انہوں نے باتیں کی, تاک تاک کر نشانے انہوں نے لگائے, کیا آپ کو لگتا ہے؟ مجھے کچھ نہیں لگتا ہے. یہ آپ نے جو دونوں باتیں کی ہیں, یہ جو کچھ گنڈاپور نے کہا ہے, یہ اس کا یہ دونوں باتیں جو ہیں بلینڈ ہے, دونوں ہی ہیں. اور ایسا ہی ہوتا ہے. اس کی جگہ کوئی اور ہوتا وہ بھی اسی طرح کی بات کرتا. اس کی وجہ ہے ہمارا سیاستدان جھوٹ, منافقت, خیانت, بڑک بازی اور جہالت کا کاکٹیل ہے. اچھا, آخری جملہ سنیں. قائد اعظم کے بعد اس شخص نے وعدہ کیا تھا پاکستان, اس شخص کے بعد ایک لیڈر بتاؤ, ایک جس نے اپنا کوئی ایک وعدہ پورا کیا. روٹی کپڑا مکان لے لو. ریسنٹ ہسٹری میں آپ کی ایج کو سامنے رکھتے ہوئے بات کر رہا ہوں. جی پلیز. روٹی کپڑا مکان کے وعدے سے لے کے ملک کو ایشین ٹائیگر بنانے تک, اور قرض اتارو, ملک سنوارو اور فلانا ٹمکانا تک. صحیح. یہ اگلیسٹ کمیونٹی ہے. صحیح. ان سے چور, ڈکیت, ٹھگ اور جیب کترے بہتر ہیں. پوری تاریخ سامنے ہے. جی جی. آئیں بائیں شائیں نہیں ہیں, جلیبیاں نہ تلیں. سوائے قائد اعظم کے سب سے مشکل وعدہ اس شخص نے کیا, محمد علی جناح نے, اور پورا کیا. باقی ایک بتاؤ, ایک. صحیح. حسن صاحب ابھی ہم لیڈر کی اگر بات کریں, کیا بیچتا ہے یہ تو, نہ 3 میں نہ 13 میں. لیکن موجودہ لیڈر کی اگر ہم بات کریں تو وہ تو جب جب تحریک کا آغاز کرتے ہیں, جب جب تحریک کی بات کرتے ہیں, ہمیشہ غائب ہو جاتے ہیں. یہ بھی ایک طرح سے اپنے کارکنان کو کھلے میدان میں چھوڑ کے بھاگنے والی بات ہوئی نا. تو وہ غائب, ہر نعرے سے غائب ہو جاتے ہیں. روٹی کپڑا مکان, حال دیکھو ملک کا آپ. وہ شرم نہیں آتی؟ تیسری چوتھی نسل گھس گئی ہے, کوئی شرم ہی نہیں آتی. 50 سال پرانی بات یار. ہم بھی گلے سڑے لوگ ہیں اندر سے. کس نے کیا دیا اس ملک کو مجھے بتاؤ. 2 لخت کرنے میں رول ضرور ہے, ماشاءاللہ سبھی کا ہے. ملک توڑنے میں وہ کہے بغیر توڑ دیا. اور جو کہا, کسی ایک نے جو بات پوری کی ہو, آپ مجھے بتا دو, میں معذرت کر لوں گا. اس لیے چھوڑو یہ گنڈے پور وغیرہ, یہ گنڈے پور ڈنڈے پور, یہ مطلب کیا ہے یہ مرزا پور ہے. ایک سیریل ہے پتہ نہیں انڈیا کا کوئی, یہ مرزا پور ہے. ہاں, ہمارا تو نام تک چھین لیا انہوں نے. نہ اسلام, نہ جمہوریت, نہ پاکیزگی. رویوں میں بھی نہیں, خوراک میں بھی نہیں, ادبیات میں بھی نہیں.
ਗੰਡਾਪੁਰ ਸਹੀ ਕਿਹੜਾ ਗੰਡਾਪੁਰ ਪਰ